अस्सलामुअलैकुम वीवर्स। दीनी मालूमाती सवालात में आपको खुश आमदीद कहती हूँ। मैं लाई हूँ आपकी मालूमात में इजाफ़ा करने के लिए अनोखे और दिलचस्प सवालात। तो आए चलते हैं वीडियो की तरफ। सवाल: तीतर जब बोलता है तो क्या कहता है? जवाब: हर जानवर अक्सर व बेशतर अल्लाह की तस्बीह करता है, चनाचे तीतर कहता है अर्रहमानु अलल अर्शी इस्तवा। तर्जुमा: अल्लाह ताला अर्श के मालिक हैं। सवाल: शुएब अबी तालिब ने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के असहाब का कितने अरसे तक मुआसरा रहा? जवाब: शुएब अबी तालिब में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के असहाब का 1 साल के अरसे तक मुआसरा रहा। सवाल: क्या हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु जंग बदर में शरीक थे? जवाब: जी नहीं, हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु जंग बदर में शरीक नहीं थे। सवाल: ये किसका कौल है कि जिस कौम ने बाहिमी मशवरा किया इस कौम ने फलाह पाई? जवाब: हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कौल है कि जिस कौम ने बाहिमी मशवरा किया इस कौम ने फलाह पाई। सवाल: श्रीलंका के लोग मगरमच्छ के जिस्म के किस हिस्से की पूजा करते हैं? जवाब: श्रीलंका के लोग मगरमच्छ के दांत की पूजा करते हैं। सवाल: जन्नती को जन्नत में कितने खादिम मिलेंगे? जवाब: जन्नती को जन्नत में 80,000 खादिम मिलेंगे। सवाल: कुरान मजीद में किस वाहिद आदमी को इसकी कुनियत से याद किया गया है? जवाब: कुरान मजीद में अबू लहब को इसकी कुनियत से याद किया गया है। सवाल: किस सहाबी की गवाही 2 लोगों के बराबर थी? जवाब: हज़रत खुज़ैमा रज़ी अल्लाह अन्हु की गवाही 2 लोगों के बराबर थी। सवाल: हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम कुएं में कितने दिन रहे? निकालने वाले का क्या नाम था और वो कहाँ का था? जवाब: हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को तीसरे दिन निकाला। अहले सैर ने लिखा है कि हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को कुएं से निकालने वाला मालिक बिन दारुल खंज़ाई था और ये अरब का बुद्धू था। सवाल: मदीना मुनव्वरा में हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मस्जिद की बुनियाद कब रखी थी? जवाब: मदीना मुनव्वरा में हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मस्जिद की बुनियाद रबीउल अव्वल 1 हिजरी में रखी थी। सवाल: वो कौन सा इंसान है जो अपने हाथ से लोगों को मारता है? सब देखते हैं लेकिन कोई इसको कुछ नहीं कहता। जवाब: जल्लाद। जो लोगों को फांसी देता है अपने हाथ से लोगों को मारता है, सब देखते हैं लेकिन कोई इसको कुछ नहीं कहता। सवाल: हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम आसमान से किस जगह नाजिल होंगे? जवाब: हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम आसमान से दमिश्क में नाजिल होंगे। सवाल: वो कौन से सहाबी थे जिनकी शहादत के बाद लाश को जमीन निगल गई थी? जवाब: हज़रत खुबैब बिन अदी रज़ी अल्लाह अन्हु की शहादत के बाद लाश को जमीन निगल गई थी। सवाल: यौम ज़ीनत कौन सा दिन है? जवाब: यौम ज़ीनत फ़िरौन की सालगिरह का दिन है। सवाल: कौन से नबी थे जो लाठी पर टेक लगाए थे कि इनकी रूह कब्ज़ हो गई? जवाब: हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम थे जो लाठी पर टेक लगाए थे कि इनकी रूह कब्ज़ हो गई। सवाल: जो बादशाह कश्ती गस्ब कर लिया करता था और इसके खौफ से हज़रत ख़िज़र रज़ी अल्लाह अन्हो ने मसाकीन की कश्ती में नुक्स पैदा कर दिया करते थे, इस बादशाह का नाम क्या था?
جواب، اس بادشاہ کا نام جیسور تھا، یہ غسہ کا بادشاہ تھا۔ بعض حضرات نے اس کا نام بدو بن بدوسکر کیا ہے اور یہ جزیرہ اندلس میں رہتا تھا۔ سوال، موت کا فرشتہ ایک وقت میں کتنی روحیں قبض کر سکتا ہے؟ جواب، موت کا فرشتہ ایک وقت میں 1,00,000 روحیں قبض کر سکتا ہے۔ سوال، سب سے زیادہ عرصہ کس نے خلافت کی؟ جواب، سب سے زیادہ عرصہ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نے خلافت کی۔ سوال، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے غزوہ تبوک کے موقع پر کس چیز کی اپیل فرمائی؟ جواب، رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے غزوہ تبوک کے موقع پر لوگوں سے جہاد فنڈ کی اپیل فرمائی۔ سوال، مریض کو کون سے گروپ کا خون لگوانا جائز نہیں؟ جواب، مسلمان مریض کو غیر مسلم کا خون لگانا بہتر نہیں ہے، کیونکہ کافر کے خون میں جو اثرات خبیثہ ہیں ان کے منتقل ہونے اور اس پر اثر انداز ہونے کا قومی خطرہ ہے۔ اسی لیے صلاح امت نے فاسقہ عورت کا دودھ پلوانا بھی پسند نہیں کیا، لہٰذا مسلمان مریض کو غیر مسلم کا خون لگانے سے حتی الوسع اجتناب بہتر ہے۔ ضرورت ہو اور کوئی صورت نہ ہو تو لگا لیا جائے۔ سوال، احادیث کے مطابق دجال کی ماں کیسی ہوگی؟ جواب، احادیث کے مطابق دجال کی ماں موٹی ہوگی۔ سوال، مسجد نبوی کی محراب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں نہیں تھی، یہ محراب بعد میں کس کے زمانے میں کس نے تیار کرائی تھی؟ جواب، حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت خلفائے راشدین رضی اللہ عنہ کے زمانے میں مسجد نبوی کی محراب نہ تھی، یہ محراب سب سے پہلے ولید کے زمانے میں حضرت عمر بن عبدالعزیز نے بنوائی تھی۔ سوال، انسان کا کون سا عمل ایسا ہے جو شیطان کو غصہ دلاتا ہے؟ جواب، انسان کا مسواک کرنا ایسا عمل ہے جو شیطان کو غصہ دلاتا ہے۔ سوال، شیطان کا اصل نام کیا ہے؟ جواب، شیطان کا اصل نام عزازیل ہے۔ سوال، شیطان زمین پر سب سے زیادہ کس طرف ہوتے ہیں؟ جواب، شیطان زمین پر سب سے زیادہ مشرق کی طرف ہوتے ہیں۔ سوال، حضرت حوا کے بطن سے کتنے بچے پیدا ہوئے؟ جواب، ابن جریر طبری نے کہا ہے کہ حضرت حوا کے بطن سے 40 بچے پیدا ہوئے اور دوسرا قول یہ ہے کہ 120 بچے پیدا ہوئے۔ سوال، محمود غزنوی کس کا بیٹا تھا؟ جواب، محمود غزنوی سبکتگین کا بیٹا تھا۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری ویڈیوز پسند آئی ہوں گی، تو میرے چینل کو سبسکرائب، لائک اور شیئر ضرور کریں تاکہ آنے والی ویڈیوز آپ تک جلد پہنچ سکیں۔ جزاک اللہ۔